अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब लोग। फुलफिल योर ड्रीम्स में आप लोगों को एक बार फिर से खुशामदीद। उम्मीद करती हूँ सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक ही होंगे और ज़रूर आप लोग जो है वो कोई ना कोई एक्शन ले रहे होंगे या फिर सोच रहे होंगे कुछ ना कुछ करने का। तो चलें जी, आज जो है इसी से रिलेटेड मैं जिस टॉपिक पे बात करने जा रही हूँ वो है बर्निंग डिज़ायर। आप लोगों के अंदर की तड़प। देखिए, ये जो तड़प है ना, यही है जो इंसान से कुछ करवा लेती है। कुछ करने की तड़प, कुछ पाने की तड़प, कुछ बनने की तड़प। ठीक है, जब तक ये तड़प नहीं ना होगी आपके अंदर, आप लोग कभी भी कामयाब नहीं होंगे। ठीक है, ये तड़प ही है जो कि कामयाबी की असल वजह बनती है। ठीक है, और ख़ास कर ये पैसे की भी तड़प हो सकती है। ये आप लोगों को मतलब कुछ शोहरत कमाने की तड़प हो सकती है। इस दुनिया में फेम का भी तो काफ़ी है ना, लोगों को जो है वो सर फिरा हुआ कि हमारा नाम बन जाए, शोहरत हो जाए हमारी। और कुछ लोग ऐसा करते हैं, कोई शोहरत अच्छे नाम में तो ना हो, कोई ना कोई बुरे काम कर लेते हैं, मतलब उनकी बेइज्जती ही क्यों ना हो जाए, लेकिन वो फेम हासिल कर लेते हैं। उनके अंदर फेम हासिल करने का जुनून इतना ज़्यादा होता है कि वो कुछ ना कुछ उल्टा कर डालते हैं कि उनका नाम बुरे अल्फाज के साथ पुकारा जाता है। लेकिन उनके अंदर तड़प इतनी होती है कि उनको बुरे अल्फाज से पुकारे जाने की परवाह नहीं होती कि उनको फेम मिल गई, बस बाद में बेशक पछतावा हो, लेकिन एट द टाइम उन्होंने जो है वो अपना फेम हासिल करना, वो शोहरत हासिल करनी ही करनी है। ठीक है, तो लेकिन हम लोगों ने जो है ये अपनी ज़िंदगी में आने का मकसद भी याद रखना है। और ये भी एक अटल हकीकत है कि ज़िंदगी सिर्फ एक ही दफ़ा मिली है, ये बार बार नहीं मिलनी, एक ही दफ़ा मिलनी है। तो क्यों ना हम अपनी तमाम तर सलाहियतों को बरोए कार लाते हुए हम कुछ ना कुछ ज़रूर करें, लेकिन कुछ ना कुछ अच्छा करें हम लोग। ठीक है, जिसमें दूसरे लोगों का भला भी हो जाए। जब दूसरे लोगों का भला होगा, फ़ायदा होगा, तो हमारा ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, भला हो जाएगा। से यह कर भला हो भला, दूसरों से भला करेंगे तो हमारा खुद ब खुद भला हो जाएगा, हमें खुद ब खुद रिवार्ड में कुछ ना कुछ अच्छा ज़रूर मिलेगा। ठीक है, मैंने कल ऐसे ही आप लोगों के साथ जो है वो एक कहानी शेयर की थॉमस एडिसन की, तो जो कि बिल्कुल ही कम जहन का मालिक था। अगर वो कम जहन का मालिक इतना कुछ कर सकता है तो हम लोग एक मुकम्मल इंसान है। अल्लाह ताला ने बहुत ज़्यादा जहन दिया है। कहते हैं कि जो बहुत ज़्यादा अल्लाह ताला ने जहन दिया है, हम लोग कुछ भी कर सकते हैं। मतलब हम जो सोचेंगे हम लोग वही कर लेंगे। हमें अल्लाह ताला ने इतनी ताकत दी हुई है कि हम जो सोचे वो कर लें। ठीक है, इलामा इकबाल का इधर मुझे शेर भी याद आ गया, नहीं नहीं तेरा निशान कसरे सुल्तानी के गुंबद पर, तू शाहीन है परवाज कर पहाड़ों की चट्टानों पर। तो मुझे ये बहुत अच्छा लगा जब मैं अल्लामा इकबाल की शायरी को पढ़ती हूँ, तो मेरे अंदर बहुत ज़्यादा तड़प पैदा होती है कि ये हमारे अपने बस में है। और बहुत सारे मसाले देखती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है कि बड़े बड़े लोगों की हिस्ट्रीज़ को पढ़ना, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में बड़े बड़े ख्वाब पूरे किए, जिन्होंने जो सोचा वो कर लिया, उनको पढ़ के मुझे बहुत अच्छा लगता है और मैं पढ़ती भी रहती हूँ। और ये पढ़ने के साथ साथ मेरे अंदर मज़ीद तड़प पैदा हो जाती है कि मैं कुछ ना कुछ करूँ, जो मुझे जो है जिसके अंदर जो मेरे अंदर जो तड़प है मैं वो कर गुजरूँ। ठीक है, जिसका मुझे जुनून है मैं वो कर लूँ। तो आप लोग भी जो सोचते हो ना, जो आप लोग के जहन में है, तो आप लोग वो शुरू करो, उस पर जो है वो पुरअज़म हो जाओ कि हमने ये करना है तो करना है। ठीक है, फिर आप लोग किसी भी जो मुश्किल से ना डरो। कोई भी आप लोगों को अगर पहले को शिकस्त मिल रही है, थोड़ी बहुत शिकस्त हो रही है, तो आप लोग अपने काम से पीछे नहीं हटो। इधर मैं आप लोगों को एक स्टोरी सुनाती हूँ कि एक जो है वो था, उसका नाम था आर.यू. डर्बी। तो उसको पता चला कि कहीं पे जो है वो सोना है, ज़मीन के नीचे सोना है। उसने जो है वो सुना
اور وہ چل پڑا سونے کو کھودنے کے لیے چل پڑا، ٹھیک ہے. تو وہ چلا گیا، پہنچ گیا، اس جگہ پہ بھی پہنچ گیا. اس نے کھودنا شروع کیا زمین کو، تو اسے ایک شائننگ سی جو ہے وہ نظر آئی. تو مطلب اسے پتا چلا کہ واقعی میں یہاں سونا ہے. اس نے جو واپس آیا اپنے ریلیٹیوز کو بتایا، اس نے ریلیٹیوز کو بھی ساتھ لیا، بہت باری مشینری خریدی، ٹھیک ہے، ڈگنگ کے لیے، کھودنے کے لیے. تو وہ چلا گیا، انہوں نے کھودنا شروع کر دیا. بہت زیادہ کھودتے لگے رہے کہ ان کو شائننگ سی چیزیں نظر آتی رہی. تو لیکن اچانک سے کیا ہوا کہ ان کو وہ چیز نظر آنا بند ہو گئی. تو تھوڑا سا انہوں نے اور محنت کی، لیکن ان کو وہ نظر آنا بند ہو گئی. تو انہوں نے کہا نہیں، یہ ہمارا وہم تھا، ایسا کچھ نہیں ہے کہ یہاں سونا ہوگا. انہوں نے وہ وہیں چھوڑا. مشینری جو تھی وہ چند $100 کی عوض اسے بیچا اور بیچ کے واپس آ گئے. جنہوں نے مشینری خریدی اور پاس اور کوئی لوگ تھے، ان کو پتہ چلا، انہوں نے دوبارہ سے جو ہے وہ ورکرز کو بلوایا، اس پہ ورک کرنا شروع کر دیا. جیسے انہوں نے کام کیا تو ان کو پتہ چلا، جو تھوڑا سا انہوں نے اور کھودا تو 3 جو ہے وہ قدم کے دور پہ ان کو سونا مل گیا، اور بہت بھاری سونا ان کو ملا، بہت زیادہ. تو انہوں نے جیسے وہ جو مسٹر ڈاربے تھا اس کو پتہ چلا یہ کہ انہوں نے سونا جو ہے وہ مل گیا، صرف 3 قدم کے فاصلے پر تھا. تو اسے جو ہے بہت زیادہ افسوس ہوا کہ مجھے تھوڑی سی شکست ہوئی تو میں پیچھے ہٹ گیا. مطلب تھوڑا سا مجھے لگا کہ یہ نہیں ہے، تو میں اپنے عہد سے جو میں سوچا تھا، جو میں نے ٹھانی تھی، اس سے میں پیچھے ہٹ گیا. تو اس کے بعد وہ زندگی میں جو کوئی بھی کام کرنے لگتا نا، تو اس کو یہ ضرور ذہن میں آتا کہ 3 قدم کے فاصلے پہ اس نے سونا چھوڑا تھا. تو پھر اس نے انشورنس جو پالیسی کا کام شروع کر لیا. تو انشورنس کا کام کرتے وقت وہ جس آدمی سے بھی یہ کہتا کہ جو ہے یہ انشورنس کرواؤ، ہر کوئی اسے نہ کہتا. تو وہ یہی کہتا کہ اس نہ کے بدلے میں اپنے کام سے پیچھے ہٹنے والا نہیں ہوں، کہ میں نے 3 قدم کے فاصلے پہ سونے کو چھوڑا تھا. تو اس نے جو ہے وہ اپنے کام سے پھر پیچھے نہیں ہٹا. تو یہ جانا جاتا ہے کہ اس نے دنیا میں سب سے زیادہ جو انشورنس بیچنے والا شخص تھا وہ وہی مسٹر ڈاربے ہی تھا. تو یہ سے بات ہے. اور ہمارے جو ذہنوں میں سونا ہے نا، اللہ تعالیٰ نے رکھا ہوا، وہ زمین کی سطح پہ جو سونا یا زمین کے اندر جو سونا پایا جاتا ہے اس سے کہیں زیادہ سونا ہے ہمارے ذہنوں میں. ہمارے ذہنوں میں ہم لوگ خود ہیرے جواہرات ہیں، لیکن ہمیں خود پتہ نہیں ہے اس بات کا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بنایا کیا ہوا ہے. تو پلیز آپ لوگ خود کو جانچیں، خود کو دیکھیں کہ آپ لوگ کے اندر کون سی صلاحیتیں پوشیدہ ہیں. ان صلاحیتوں کو اجاگر کریں، اپنے لیے نہیں، اپنے پیاروں کے لیے کر دیں، اپنی آنے والی نسلوں کے لیے کچھ ایسا کر گزریں کہ وہ آپ لوگوں کو زندگی بھر یاد کریں. ٹھیک ہے؟ تو آپ لوگ جو ہے وہ پلیز کچھ پیچھے نہ ہٹیے، آپ لوگ کچھ نہ کچھ ضرور اپنے لیے کریے. میں آپ لوگوں کے ساتھ پھر اس دعا کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے دین کی راہ پہ چلتے ہوئے کامیابیاں دے، ہمارے پیارے سے وطن کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، ہمیں حلال رزق کمانے کی توفیق عطا فرمائے. فی امان اللہ.